بات ان سے ہو رہی ہے انہی کی زبان میں. شعر کے ساتھ آپ سوال. ہاں ارشاد. دیکھو بھائی سب لوگ ساتھ دو. چلیے چلیے ارشاد. نظر کا فریب ٹوٹا ہے. بہت خوب. کا فریب ٹوٹا ہے. بہت اب خوب. نظر کا فریب ٹوٹا ہے. اس حقیقت کو کون مانے گا؟ بہت خوب. دینداروں نے مجھ کو لوٹا. بہت خوب. بہت خوب. کیا کہنا واقعی میں جو مقرر ارشاد. ہاں. اب نظر کا فریب ٹوٹا ہے. اب نظر کا فریب ٹوٹا ہے. اس حقیقت کو کون مانے گا؟ دینداروں نے مجھ کو لوٹا ہے. بہت اچھا. اور یاد ہے حرف حرف سب اس کو. بہت یاد ہے حرف حرف سب اس کو. میں تو ایسی کتاب ہوں یارو پڑھ کے چھوڑا سبق سبق اس کو. بہت خوب. بہت خوب. حضرت کی مشورہ نہ دو ہم نے سوچ لیا. مشورہ نہ دو ہم نے سوچ لیا. تم بھی چاہو بناؤ اپنا اسے. ہم نے اپنا بنا کے دیکھ لیا. مقرر ارشاد. مشورہ نہ دو ہم نے سوچ لیا. تم بھی چاہو بناؤ اپنا اسے. ہم نے اپنا بنا کے دیکھ لیا. بہت اس طرح سے ذہن پہ چھائی ہے. اس طرح سے ذہن پہ چھائی ہے. نظم لپٹی ہوئی ہے سینے سے. یاد لیکن غزل کی ہے. اس طرح سے ذہن پہ چھائی ہے. نظم لپٹی ہوئی ہے سینے سے. یاد لیکن غزل کی آئی. خاموش ہے. کام میرا بھی کیا نرالا ہے. کام میرا بھی کیا نرالا ہے. کام میرا بھی کیا نرالا ہے. نفرتوں کے ہجوم میں میں نے راستہ عشق کا نکالا. نفرتوں کے وہ میرا بھی ہے جاننے والا. وہ میرا بھی ہے جاننے والا. آج حصے میں کچھ نہیں اس کے. سب کو حصوں میں بانٹتے ہوئے. کیا بات ہے. بہت اچھے. وہ میرا بھی ہے جاننے والا. آج حصے میں کچھ نہیں اس کے. سب کو حصوں میں بانٹتے ہوئے. بہت اچھے. بہت اچھے. بہت بڑھیا. یاد جب بھی ملی اسے آئی. ترنم سے تھوڑا سا. یاد جب بھی میری اسے آئی. ہسٹریوں نے دلیل دی ہے میرے. مجھ کو اب بھی نہیں بھولا پائی. بہت کیا کہنے. اچھا تذکرہ میرا جب بھی آیا. تذکرہ میرا جب بھی آیا ہے. رکھ کے آنچل کو اپنے اوٹھوں پر تب کہیں جا کے مسکرایا. کیا بات ہے. زبردست ہے. رات پونم میں چاندنی بکھری. اور رات پونم میں چاندنی. رات پونم میں چاندنی بکھری. دل کے گارے ہیرا میں تب میرے تیری یادوں کی آیتیں اتری. بہت خوب. یہ تو بہت اچھی تلمی. رات پونم میں چاندنی بکھری. دل کے گارے ہیرا میں تب میرے تیری یادوں کی آیتیں اتری. بہت خوب. بہت خوب. بھائی اس کے خالی ادھر سنائیں گے کیا. ہم لوگوں کی طرف مخاطب ہو. ادھر سنا رہے. ادھر میلے میں روز ملتی ہے مجھ سے میلے میں. اس طرح
कोई मिलता है अच्छा जिंदगी मिल कभी अकेले में। वाह, क्या बात। वाह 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 वाह, बहुत उम्दा शेर है ये। तखय्युल को मेरे संगल कर, अच्छा तखय्युल को मेरे तखय्युल को मेरे संगल कर, वाह, लफ्ज मेरे पुकारते हैं तुझे, अच्छा आके मेरी गजल मुकम्मल कर। मेरी गजल मुकम्मल कर। और कि आज फिर एक खता किया मैंने, अच्छा खता किया मैंने अपने हाथों की एक हथेली पर, अच्छा बस तेरा नाम लिख दिया। बहुत खूब, आफ्ताब बहुत खूब, वाकई में आफ्ताब है। हमने अपनी ही जग हसाई की, बहुत खूब। हमने अपनी ही जग हसाई की, अब गिला उससे क्या करूं अर्शी, अरे पहले हमने ही बेवफाई। बहुत खूब, बहुत खूब। बहुत खुद में मेरे कोई कमी ही नहीं, अच्छा हाँ? खुद में मेरे कोई कमी ही नहीं, जो भी मिलता है बस यही कहता, जैसे दुनिया में आदमी ही नहीं। बहुत जाने कितने ही दिल को तोड़ दिया, जाने कितने ही दिल को तोड़ दिया, जाने कितने ही दिल को तोड़ दिया, जो मिला है उसे वहीं पर ही छोड़ तो उसको अपना बना के छोड़ दिया। वाह, दिल के अंदर फसाने मिलते हैं, अच्छा एक उजड़ी हुई सी बस्ती में बहुत खूब, गम के कितने खजाने मिलते हैं। बहुत खूब आफ्ताब भाई। और एक गजल के दो दिन से उर्दू हो जाएगी। तरन्नुम में एक गजल के साथ 2-3 मिनट बस, ज्यादा नहीं। एक गजल मुझे पढ़नी थी कि इतना पिलाया मुझको कि बेजार कर दिया, अच्छा पिलाया इतना पिलाया मुझको कि बेजार कर दिया, इतना पिलाया मुझको कि बेजार कर दिया, बिकने पे था आमादा खरीदार कर दिया। वाह, इतना पिलाया मुझको कि बेजार कर दिया, बिकने पे था, बिकने पे था आमादा खरीदार कर दिया, और अब हाल मेरा शहर के लोगों से पूछ लो, वाह, उसने हमारे चेहरे को अखबार कर दिया। बहुत खूब, बहुत खूब। उसने और हमारे उसमें एक शेर हुआ ये था कि सर कि हुजरा था दिल मेरा, शेर हुआ था। हुजरा था दिल मेरा, उसी ने किया ये हाल है, आया गया है इतना कि बाजार कर दिया। अच्छा शेर, अच्छा शेर है। अच्छा शेर, क्या ये हाल है, अच्छा शेर है, फिर सुनाइए। हुजरा था दिल मेरा, अच्छा शेर, उसी ने किया ये हाल है, वाह, आया गया है इतना कि बाजार कर दिया, और जो मैं कदे से निकला कि बहुत वहाँ कुछ शरीफ लोग, अब जिंदगी ने मुझको गुनहगार कर दिया। बहुत खूब, बहुत खूब, बहुत खूब। क्या बात है। आज मालूम हुआ कि आफ्ताब आलम साहब जो है तलबा और तालिबात में आफ्ताब इतने मशहूर और मकबूल क्यों हैं, मुबारक हो आपको। बहुत इसलिए हज़रात सामईन इकराम, इस वक्त